बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अस्करी न्यूज़ के देखने वाले, चाहने वाले और हमें पसंद करने वालों को मेरी तरफ से बहुत सारा अस्सलाम वालेकुम और रमज़ानुल मुबारक का 13वें रोज़े की सहरी बहुत बहुत मुबारक हो। आज रमज़ानुल मुबारक के 13वें रोज़े की सहरी के साथ मैं आपका मेज़बान चौधरी इस्माइल सहर ट्रांसमिशन रमज़ान पाकिस्तान के हवाले से मैं आपके साथ मुखातिब हूँ। तो आज हमारा टॉपिक जो है वो हम बात करने जा रहे हैं इस्लाम, औरत और पर्दा के हवाले से, यानी इस्लाम में औरत के लिए पर्दा की क्या अहमियत है, इस बारे में हम बात करने जा रहे हैं। उम्मीद है आपको हमारा टॉपिक पसंद आएगा। अगर आपको हमारा टॉपिक पसंद आता है, हमारी वीडियो अच्छी लगती है, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में लगे हुए बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि हमारी ऐसी और मज़ीद वीडियोज़ आपको मिलती रहें। लेकिन नाज़रीन, इससे पहले मैं आज का टॉपिक शुरू करने से पहले मैं आपसे आज एक बात कहना चाहता हूँ। मेरी थोड़ी तबीयत ख़राब होने की वजह से अगर मेरे से कोई गलती हो जाती है, अगर मेरे प्रोग्राम में कुछ कमी रह जाती है, तो प्लीज़ माफ़ कीजिएगा और इसी तरह हमें सपोर्ट करते रहिएगा। आज मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब थी, लेकिन सहर ट्रांसमिशन के लिए मेरा ये टॉपिक बनाना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि अल्लाह ताला के इस रमज़ानुल मुबारक के बाबरकत महीने के अंदर हम ये मौका गंवाएं कि हमें जो है एक वीडियो ज़ाया करनी पड़े। कि हो सकता है हमारी इस वीडियो से कोई फ़ायदा उठा ले और हमें भी सवाब मिले और तमाम देखने वालों और शेयर करने वालों को भी मिलता रहे। नाज़रीन, इसी के साथ चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। हम अपना टॉपिक शुरू करते हैं, जो कि आज का टॉपिक है इस्लाम, औरत और पर्दा। नाज़रीन, कुरान पाक के पारा नंबर 4 सूरा 124 इशारा करता है मर्दों और औरतों की रूहानी बराबरी का। अगर कोई नेक काम करे तो वो मर्द हो या औरत और ईमान रखते हैं वो जन्नत में दाखिल होंगे, इनके साथ कम से कम जुल्म किया जाएगा। कुरान का मुतअद्दिद हिस्सा मर्दों और औरतों दोनों के लिए काबिल कबूल है। इनके लिबास के लिहाज से कुरान में इरशाद है कि और मोमिन मर्दों से कहो कि वो अपनी निगाहें नीची करें और इत्तदाल करें, ये इनके लिए खालिस है, बेशक अल्लाह इनके कामों से वाकिफ़ है। और मोमिन ख़वातीन से कहो कि वो अपनी निगाहें नीची और शाइस्ता रखें और सिर्फ़ इस जीनत का मुज़ाहरा करें जो ज़ाहिर है, वो अपनी छाती पर पर्दा डालें और इंकशाफ ना करें। इस्लाम में मुस्लिम ख़वातीन के लिए असर व रसूख के 4 ज़राए हैं। पहले 2 कुरान और अहादीस को बुनियादी माखज़ समझा जाता है, जबकि बकिया 2 सानवी और अख्ज़ के करदा हैं। कुरान तमाम मुसलमानों और उनके हयातियाती जिनसी ताल्लुक़ से क़ता नज़र और इल्म की जुस्तजू के लिए कोशिशें करने का हुक्म देता है। यह खुदा की निशानियों से पढ़ने, सोचने, गौर करने और सीखने की मुस्तकिल तरगीब देता है। मज़ीद ये कि मुअल्लिम ने मर्द और औरत दोनों की तालीम की हौसला अफजाई की है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया कि इल्म की तलाश हर मजहबी औरत और मर्द पर लाजिम है। अपने मर्द हम मनसब की तरह हर औरत इखलाकी और मजहबी ज़िम्मेदारी के तहत हैं कि वो इल्म हासिल करे, अपनी अकल को फ़रोग़ दे, अपना नज़रिया वसी करे, अपनी सलाहियतों की तर्जमानी करे और फिर इस सलाहियतों को अपने और माशरे के फ़ायदे में बरोए कार लाए। नौ आबादियाती अहद के दौरान 20वीं बरतानवी सल्तनत के अवाइल तक मुसलमानों के दरमियान सनफ़ की जद्दोजहद जारी है। 1930 की दहाई तक 25 लाख लड़कियां स्कूल में दाखिल हो चुकी थीं। इनमें से 5% मुसलमान थी। कुछ उलमा कुरान मजीद की आयत नंबर 28 और 23 में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पहली बीवी जो एक सौदागर थी, सैयदा खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की तरफ इशारा करते हैं कि ये बात वाज़े इशारा और दलील है कि मुसलमान ख़वातीन एक हद में घरों से बाहर रहकर मुलाजमत कर सकती हैं। पहले कई अरब सकाफ़तों में ख़वातीन को अपनी आज़ादी हासिल नहीं थी। ख़वातीन की मुलाजमत के नमूने पूरी मुस्लिम दुनिया में मुख्तलिफ हैं। 2005 तक इन 16% पाकिस्तानी ख़वातीन मुआशी तौर पर सरगर्म थी, जबकि 52% इंडोनेशियन ख़वातीन थी। 2012 वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम की एक रिपोर्ट और दीगर हालिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मशरक़ वस्ता और शुमाली अफ्रीका के खित्ते में इस्लामी ख़वातीन के लिए अपनी मुआशी और रोज़गार के मौक़ा पैदा करने में इजाफ़ा कर रही हैं। दुनिया में सबसे कम लेबर ख़वातीन फ़ोर्स उर्दन, अमान, मराकश, ईरान, तुर्की, अल्जीरिया, यमन, सऊदी अरब, पाकिस्तान और शाम में हैं। इनमें से कुछ ममालिक ऐसे हैं जिनकी ख़वातीन पार्लिमेंटेरियंस नहीं हैं। ख़वातीन को इस्लाम काम करने की इजाज़त देता है कुछ शराइत के तहत। मिसाल के तौर पर ऐसी जगह
جہاں اس کے حقوق کا خیال کیا جاتا ہے، ان کا احترام کیا جاتا ہے۔ اسلامی قوانین خواتین کو اسلامی حالات میں کام کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ سعودی عرب میں سعودی خواتین کے لیے جون 2018 تک گاڑی چلانا غیر قانونی تھا۔ مردوں کے ساتھ فوجی اور دوسرے پیشوں میں ان کے ساتھ خدمات سر انجام دینا ان کے لیے بھی غیر قانونی ہے، لیکن اب وہاں خواتین کا ڈرائیونگ لائسنس کا حصول معمول بنتا جا رہا ہے۔ قابل ذکر حالیہ خواتین کو اسلام قبول کرنے میں جرمن کی مصنف کرسٹین بیکر، امریکی گلوکارہ اور ثقافتی ایلین جینٹ جیکسن، اینگلو فرانسیسی مصنف، براڈ کاسٹر اور اکیڈمی مریم فرانسواز ترک اداکارہ نے تونے کاراز اور عیسائی آرتھوڈکس نے حال میں اسلام قبول کیا۔ سوانسیا یونیورسٹی میں 75% مقیم خواتین نے اسلام قبول کیا۔ ناظرین، مردوں کی نسبت عورتوں نے زیادہ اسلام قبول کیا اور زیادہ تر خواتین تعلیم یافتہ جوان اور پیشہ ور تھیں۔ یہ تعداد 2002 میں 32% اور 2011 میں 41% ہو گئی۔ برازیل میں اسلام قبول کرنے والی 70% خواتین ہیں۔ اس کے بعد ناظرین، خواتین میں پہلی مسلمان خاتون انوشا انصاری ہیں۔ 2006 میں ایک سروے میں بتایا گیا کہ زیادہ تر مسلمان خواتین کو مظلوم تصور نہیں کرتی۔ اعصاب کی مضبوطی اللہ نے ان کی گٹی میں رکھی ہے۔ انڈونیشیا کے ایک اسلامی پروفیسر ناصر دین عمر اسلام کے اندر سے ہی اصلاحی تحریک میں سب سے آگے ہیں، جس کا مقصد خواتین کو برابری کا درجہ دینا تھا۔ ان کی تحقیقات میں ایک کتاب قرآن فار وومن بھی ہے، جو ایک نئی نسوانی تعبیر پیش کرتی ہے۔ پاکستان کی پہلی حجابی خاتون پائلٹ شہناز لغاری، جنہوں نے حجاب کر کے جہاز اڑایا اور اپنا نام گنیز بک آف دا ورلڈ ریکارڈ میں درج کروایا۔ وہ اپنی برادری میں ایک اچھی سماجی کارکن بھی ہیں اور وہ معاشرے میں خواتین کو بااختیار بنانے کے لیے تربیتی مراکز بھی چلا رہی ہیں۔ حفیظ سید، رہنما، معلم، ڈاکٹر، مصنف، آرٹسٹ، کارکن اور اسی طرح کے دیگر اصلاحی کام اسلام کے دائرہ کار میں رہ کر رہی ہیں۔ سفینہ حمید، جرمنی جیسے ملک میں مسلمان ہونا اتنا بڑا نہیں جتنا بڑا حجاب پہننا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ حجاب نے اور مضبوط اور باہمت بنا ڈالا۔ مجھے لگتا ہے جیسے حجاب اوڑھنے کے بعد سے کسی بہت بڑی چیز کی نمائندگی کر رہی ہوں۔ ناظرین، رافعہ ارشاد، جو حجاب پہننے والی پہلی برطانیہ کی ڈپٹی ڈسٹرکٹ جج مقرر ہوئی ہیں، انہیں امید ہے کہ وہ ٹریل بلزر بنے گی۔ وہ کہتی ہیں کہ یہاں آنے پر تھوڑا سا وقت لگا، لیکن یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے۔ منیبہ مزاری، حالات کی سختیاں اور ظالم وقت کے پے در پے اپنے اوپر سہنے والے وار کے باوجود ایک چٹان کی طرح اس ظالم سماج اور لوگوں کا چڑھا رہی ہیں۔ ملکی اور غیر ملکی سطح پر اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہیں۔ اس عظیم قوم کے ان عظیم بیٹوں اور بیٹیوں کو ہماری عسکری نیوز کی ٹیم اور عسکری نیوز کے پلیٹ فارم سے سلام ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ہمارا 13ویں روزے کی سحری کے حوالے سے اسلام کی بنیاد پر جو ہے اسلام میں عورت کے پردے کی اہمیت کا ٹاپک۔ امید ہے آپ کو ہماری ویڈیو بہت اچھی لگی ہوگی، آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ یہ خصوصاً طور پہ میری بہنیں میری بہنیں جتنی بھی ہمیں عسکری نیوز کے پلیٹ فارم سے دیکھتی ہیں، ان کے لیے میں ان کو ڈیڈیکیٹ کرتا ہوں یہ ویڈیو، اور امید کرتا ہوں ان کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا اور بہت باتیں سمجھ میں آئی ہوں گی۔ تو اس کے بعد اگین میں آپ سے سوری کرتا ہوں کہ اگر میری بات کوئی غلط ہوئی ہو، مجھ سے کچھ غلط بولا گیا ہو، کیونکہ آج میں تھوڑا جلدی میں بھی تھا اور میری طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی، اس لیے میں ٹاپک کو یہیں پہ کلوز کرتا ہوں، اور امید کرتا ہوں جو بھی مسٹیک ہوئی ہوگی آپ لوگ ضرور مجھے معاف کریں گے، اور اسی طرح مجھے اور ہماری پوری ٹیم اور میرے بھائی چودھری ندیم کو افطار ٹرانسمیشن میں بھی اسی طرح سپورٹ کرتے رہیں گے۔ تو اسی کے ساتھ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، عسکری نیوز کو ایسے ہی سپورٹ کرتے رہیے گا۔ اللہ حافظ۔